23 साल तक लोगों को अल्लाह के दीन की तरफ बुलाने के बाद अब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरे अरब के बेताज बादशाह बन चुके थे। अरब की सरजमीन पर सदियों से फैली हुई बुत परस्ती दम तोड़ने लगी थी और लोग जोक दर जोक इस्लाम में दाखिल हो रहे थे। ये दीन अब सिर्फ एक पैगाम नहीं बल्कि एक उभरती हुई आलमी ताकत बन चुकी थी। मगर इसका मतलब ये भी था कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हयात तय्यबा का अजीम मिशन अपने इख्तिताम की करीब पहुंच चुका था। अरब के मुत्तहिद होने की खबर पूरी दुनिया में जंगल की आग की तरह फैल चुकी थी कि अरब में एक नबी आए हैं जिन्होंने पहली बार पूरे अरब को एक खुदा, एक कलवे और एक क़ियादत की तहत जोड़ दिया। अब दुनिया के हर कोने से लोग मदीना का रुख कर रहे थे ताकि इस अजीम हस्ती सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में जान सके। इसी दौरान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी का पहला और आखिरी हज अदा किया, जिसे तारीख़ ने हुज्जतुल विदा कहा। ये वो मौका था जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने 1 लाख से ज़ायद सहाबा मौजूद थे। हर नस्ल, हर रंग, हर कौम के नुमाइंदे वहाँ खड़े थे और वहीं पर रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसानियत को सबसे पहले नस्ल परस्ती के ख़िलाफ़ पैगाम दिया। फरमाया, ना किसी गोरे को काले पर और ना अरबी को अजमी पर कोई फ़ौक़ियत हासिल है। इस मौके पर औरतों के हुकूक, माशरती इंसाफ और इंसानियत की फलाह पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो हिदायत दी जिनमें से कई आज भी अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर का हिस्सा हैं। खुतबा ख़त्म हुआ तो सब ने गवाही दी कि वाकई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के आखिरी नबी होने का हक़ अदा कर दिया। हज के बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से मदीना वापस रवाना हुए। रास्ते में एक मकाम गदीर खम पर एक अहम खुतबा इरशाद फरमाया और हज़ारों मुसलमानों के सामने ऐलान किया, जिसका मैं मौला हूँ उसका अली मौला है। यह ऐलान उस अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में था जिन्हें इससे पहले ग़ज़वा तबूक के मौका पर मदीना का निगरान बनाया गया था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी अहमियत ऐसे बयान की, अली से मेरा ताल्लुक़ वैसा ही है जैसा हारून का मूसा से था, बस फ़र्क ये है कि मेरे बाद कोई नबी नहीं आएगा। मदीना पहुंचकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रूमी सल्तनत के ख़िलाफ़ लश्कर दोबारा तैयार किया ताकि जंग मोता के शुहदा का बदला लिया जा सके। इस लश्कर की क़यादत हज़रत उसामा बिन ज़ैद को सौंपी गई, जिनके वालिद हज़रत ज़ैद बिन हारसा इस जंग में शहीद हुए थे। मगर तभी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबीयत नासाज होने लगी और ये बीमारी दिन ब दिन बढ़ती चली गई। इस शिद्दत के बावजूद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद नबी में नमाज की इमामत जारी रखी, मगर आखिरी अय्याम में ये मुमकिन ना रहा तो हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को इमामत की जिम्मेदारी सौंप दी गई। अपने आखिरी लम्हात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के हुजरे में गुजारे, जो मस्जिद नबी से मुत्तसिल था। यहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबीयत और बिगड़ गई और फिर एक दिन खबर आई कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से रुखसत हो गए। मदीना की फ़िज़ा सोगवार हो गई, लोग सदमे में थे। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को गुस्सा आ गया। उन्होंने तलवार निकाल ली और ऐलान किया, जो कहेगा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हो गया, उसका सर कलम कर दिया जाएगा। वो कहते रहे कि जैसे मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम को छोड़कर अल्लाह से मुलाकात के लिए गए थे और वापस आ गए थे, ऐसे ही नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी वापस आएंगे। उसी वक्त हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हुजरे से बाहर आए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे को बोसा दिया और मस्जिद नबी के मिंबर पर चढ़कर वो अल्फाज कहे जिन्होंने पूरी उम्मत को संभाल दिया। फरमाया, ए लोगो, जो मोहम्मद की इबादत करता था वो जान ले कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फोत हो चुके हैं, और जो अल्लाह की इबादत करता है वो जान ले कि अल्लाह जिंदा है, वो कभी नहीं मरेगा। फिर आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कुरान की वही आयत पढ़ी
جو جنگ احد کے بعد نازل ہوئی تھی۔ محمد تو صرف ایک رسول ہیں، ان سے پہلے بھی کئی رسول گزر چکے ہیں، تو کیا اگر وہ فوت ہو جائیں یا شہید ہو جائیں تو تم اپنے دین سے پھر جاؤ گے؟ یہ سن کر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے مضبوط انسان بھی زمین پر گر پڑے، اور صحابہ نے کہا کہ گویا ہم نے یہ آیت آج پہلی بار سنی ہو۔ اسی وقت اطلاع ملی کہ انصار مدینہ کے لوگ حضرت سعد بن عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنا نیا لیڈر بنانے والے ہیں۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فوراً وہاں پہنچے۔ انصار اپنے لیڈر کو منتخب کرنا چاہتے تھے کیونکہ مدینہ اب اسلامی ریاست کا دارالحکومت تھا اور سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے سردار تھے، مگر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نہایت حکمت سے سمجھایا کہ اب یہ محض مدینہ کی ریاست نہیں رہی بلکہ پورے عرب کی حکومت ہے، اور عرب قریش کے سوا کسی کو نہیں مانے، کیونکہ قریش وہی قوم ہے جو خانہ کعبہ کی نگہبان ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی اسی قبیلے سے تعلق رکھتے تھے۔ پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سب کے سامنے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کی تجویز دی اور خود ان کے ہاتھ پر بیعت کر لی۔ سب نے اتفاق کیا اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پہلا خلیفہ چن لیا گیا۔ اس وقت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تدفین میں مصروف تھے اور اس میٹنگ میں شریک نہ ہو سکے۔ بعد میں جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس فیصلے کی اطلاع ملی تو انہوں نے بیعت میں تاخیر کی، کیونکہ یہ فیصلہ اہل بیت کی غیر موجودگی میں ہوا تھا۔ یہاں تک کہ کچھ عرصہ بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی سب کے سامنے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پر بیعت کر لی۔ یہ واقعہ تاریخ کا ایک حساس باب ہے، کیونکہ آج بھی امت مسلمہ کے دو بڑے گروہوں میں اس پر اختلاف ہے۔ دنیا بھر کے 87% سنی مسلمان مانتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کسی کو اپنا جانشین مقرر نہیں کیا، اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مشورے سے خلیفہ چننا بالکل درست فیصلہ تھا، جبکہ 13% شیعہ مسلمان کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے غدیر خم میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنا جانشین مقرر کیا تھا۔ خلیفہ منتخب ہونے کے بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگلے دن اپنے کپڑوں کے دکان پر گئے۔ لوگوں نے پوچھا کہ آپ یہاں کیوں؟ فرمایا، اگر میں کام نہ کروں تو اپنے اہل عیال کو کیسے پالوں؟ اس پر لوگوں نے ان کے لیے تنخواہ مقرر کی تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، میری تنخواہ ایک عام مزدور کے برابر ہونی چاہیے۔ جب صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، مزدور کی تنخواہ تو بہت کم ہوتی ہے، تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، پھر مزدور کی تنخواہ بڑھا دی جائے۔ یوں ان اعلیٰ اصولوں پر اسلام کی پہلی خلافت راشدہ کا آغاز ہوا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سب سے پہلا کام وہی لشکر روانہ کرنے کا کیا جو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بیماری کے باعث رک گیا تھا۔ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تمام منصوبوں کو اسی جذبے سے جاری رکھا، لیکن یہ سب کچھ آسان نہیں تھا۔ کئی منافقین جو اب تک خاموش تھے اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عدم موجودگی کا فائدہ اٹھانے لگے۔ کچھ نے زکوٰۃ دینے سے انکار کیا اور کچھ نے جھوٹی نبوت کا دعویٰ کیا۔ انہی میں سے ایک تھا مسلمہ قذاب۔ سبسکرائب